बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और इसके साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। हारूनाबाद म्यूनसिपल एम्प्लॉयर्स एसोसिएशन हारूनाबाद ने निगरान पंजाब हुकूमत की जानिब से बजट में तनख्वाहों और पेंशन के हवाले से वफाक और दीगर सूबों के बरक्स मामूली इजाफा करने के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया और रैली निकाली। एहतजाज में म्यूनसिपल कमेटी के मुलाजमीन ने भरपूर शिरकत की। म्यूनसिपल एम्प्लॉयर्स एसोसिएशन हारूनाबाद के सदर चौधरी अब्दुर्रहमान, रहनुमा मलिक, मोहम्मद अकरम और दीगर शुरका ने कहा है निगरान हुकूमत पंजाब ने मुलाजमीन और पेंशनर्स के साथ तलीम माका सा सलूक किया है और इम्तियाजी नारवा रवैया बिल्कुल वाजिया है जो सरासर मुलाजमीन और पेंशनर्स के बुनियादी हकूक और आईनी तहफ़्फ़ुज़ के बरक्स है। वफाक और दीगर सूबों ने तनख्वाहों में 35 और पेंशन में 17.5% इजाफा किया है, लेकिन पंजाब की निगरान हुकूमत ने तनख्वाहों में 30% और पेंशन में सिर्फ 5% इजाफा किया है, जो एक मुल्क एक असूल की खुली खिलाफ वर्जी है। पंजाब के मुलाजमीन भी इसी मुल्क के शहरी हैं और इनका बुनियादी हक मसावी है। निगरान पंजाब हुकूमत ने मुलाजमीन दुश्मन इकदाम करते हुए रिटायरमेंट के मौके पर लीव इनकैशमेंट रनिंग बेसिक की बजाय मुलाजमत अख्तियार करते वक्त इब्तदाई बुनियादी तनख्वाह पर देने का फैसला इंतहाई ज़ालिमाना इकदाम है और इसका इतना बड़ा नुकसान है कि इकदाम एक तरह से लीव इनकैशमेंट से महरूम कर देने के मुतरादिफ है। सारी जिंदगी किसी भी डिपार्टमेंट के लिए वक्फ करने वाले मुलाजमीन के साथ रिटायरमेंट के मौके पर यह जुल्म मुआशी कत्ल के मुतरादिफ है। हमारा मुतालबा सिर्फ इतना है कि एक मुल्क एक दस्तूर के तकाज़ों के मुताबिक वफाक और दीगर सूबों के ऐलान करदा बजट के मुसावी तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा पंजाब में भी किया जाए और लीव इनकैशमेंट का ज़ालिमाना फैसला फौरी तौर पर वापस लिया जाए। मैं मशहूर हूँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अहबाब का कि वो हमारे एहतजाज की जो कॉल है उसको कवर करने के लिए यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं। हमारा ये एहतजाज निगरान गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है उसके ख़िलाफ़ है। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने दीगर सूबों के बरक्स वफाक के बरक्स मुलाजमीन पंजाब पे जुल्म डालते हुए अक्रॉस द बोर्ड तमाम अदारों के मुलाजमीन जो है पंजाब में सफाई गवर्नमेंट के लोकल गवर्नमेंट के उनके साथ ये जुल्म ढाया है कि तनख्वाहों में इजाफा बिल्कुल मामूली किया है, जबकि बाकी तीनों सूबों ने वफाक के मुताबिक इजाफा किया है। दूसरे नंबर पे हमारी जो लीव इनकैशमेंट एक बहुत बड़ा सहारा होता है। जब एक मुलाजम रिटायर्ड होता है तो उसको एक पूरे साल की जो है वो एक मतलब इनकैशमेंट के तौर पे एक पैसे दिए जाते हैं, मुआवजा मिलता है जो उसको एक इनिशियल जो है वो उसका सहारा बन जाता है। उसको इन्होंने जो है वो पहले रनिंग बेसिक पे चलता था, इन्होंने जो उसकी इब्तदाई अपॉइंटमेंट की बेसिक है उसके मुताबिक कर दिया, यानी कि वो एक तरह से ख़त्म होने वाली बात है। और पेंशनर्स जो हैं जो जिन्होंने इस मुल्क को सर्व किया है, इस कौम को, इस इलाका को सर्व किया है, बूढ़े हैं और वो बहुत ज़्यादा तामन के मुस्तक हैं, उनके साथ जुल्म डालते हुए बाकी जगहों पे वफाक में ख़ास तौर पे 17.5% पेंशन में इजाफा किया गया है, जबकि हमारे इन्होंने सिर्फ 5% किया है। तो इस बुनियाद पे ये जो जुल्म बरबरियत है, ये जो हमारे पेट काटने की, ये जो हमें भूखे मारने की एक तयशुदा प्रोग्राम के तहत ये सब कुछ किया गया है, उसके ख़िलाफ़ आज हम सरापा एहतजाज हैं। और हमारे नुमाइंदगान जो हैं एक कसीर तादाद हज़ारों के हिसाब से अल्हम्दुलिल्लाह उधर सेक्रेटरीट के सामने लाहौर पहुंच चुकी है और धरना जारी है। बाकी जहां जहां पे हमारे मुलाजमीन अदारों में मौजूद हैं, अभी तक हमने जो मसलन लोकल गवर्नमेंट की जो सर्विसेज हैं, पानी की बहाली, पानी की सप्लाई, सफाई वगैरह, वो सब कंटिन्यू की हुई है। लेकिन आज के दिन से हमने तालाबंदी की है दफातर की। हमारे दफ्तर आप देख सकते हैं, हमारा लॉकअप है, सारा दफ्तर बंद है और हम जो है वो ये एहतजाज अपने लीडरान के हुक्म के मुताबिक और हमारे जो बुनियादी हकूक़ हैं उनकी बहाली तक और हमारे मुतालबों की मनवाए जाने तक हम इंशाल्लाह जारी रखेंगे। और इसमें रोज़ अफजूं इजाफा होगा, तमाम अदारे इसमें शामिल होंगे और यकमुश्त शामिल होंगे, जो भी सूबाई गवर्नमेंट के हैं, लोकल गवर्नमेंट के हैं। और फिर हम जो है मजबूर होंगे। मैं अवामुन्नास को भी इंतहाई माज़रत के साथ ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर हमारे साथ, हम भी आपके भाई बंदे हैं, हम भी इधर के रहने वाले हैं, आपके बच्चे हैं, आपके भाई हैं, हम भी इस शहर की तरक्की में, इसके रोज़गार में इजाफा का बायस बनते हैं। अगर हमारे साथ ये सिलसिला जारी रहा तो फिर हम बुनियादी सर्विसेज, पानी और सफाई को मुअत्तल करने पे मजबूर होंगे और ये एहतजाज हमारे मुतालबात के तस्लीम होने तक जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया। आलमी यौम बहबूदाबादी के मौके पर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरी में वॉक और सेमिनार का इनेकाद किया गया।
तफसीलात के मुताबिक आलमी यौम बहबूद आबादी के मौके पर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरी में पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट के ताउन से आगाही वॉक और सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसकी क़यादत मेडिकल सुपरिटेंडेंट तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरी डॉक्टर अब्दुलसलाम अब्बासी और डॉक्टर मरियम अब्बासी ने की। आगाही वॉक GPO चौक मरी से शुरू होकर चिनार चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। वॉक में अस्पताल के डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ ने शिरकत की। वॉक के शिरकत से खिताब के दौरान डॉक्टर अब्दुलसलाम अब्बासी और डॉक्टर मरियम ने अवाम से मुतालबा किया है कि बच्चों की पैदाइश में मुनासिब वक्फा रखें ताकि माँ और बच्चों की सेहत और तालीम और तरबियत मुनासिब अंदाज से की जा सके और इस तरह सेहतमंद माशरे की तश्कील के जरिए पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में शामिल किया जा सके। रैली में शरीक डॉक्टर इब्रार अब्बासी और मेडिकल स्टाफ के दीगर शोबा से ताल्लुक़ रखने वाले वर्कर्स ने भी शिरकत की। चूचक से मेहर खादिम बशीर नुमाइंदा न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक सीनियर सहाफ़ी हाफिज मोहम्मद जावेद कलिया शादी के हसीन बंधन में बंध गए। इनकी शादी की तकरीब मंडी अहमदाबाद के एक निजी शादी हाल में मुनक्किद की गई। बड़ी सादगी से निकाह की रस्म अदा करने के बाद इनके लिए खैर आफियत की दुआ की गई। शादी की इस तकरीब में मेहमानान खुसूसी पीर सैयद कारी अली मोहम्मद अवैस अवैसी खिजरी बुखारी, पीर सैयद कारी मुस्तफ़ा अवैसी, पीर कारी जुनेद अहमद अवैसी, कारी जिशान अहमद अवैसी, आस्ताना आलिया अवैसिया खिजरिया लाशारी शरीफ, पीर गुलाम मुस्तफ़ा अवैसी, आस्ताना आलिया अवैसिया चक, हाफिज लाल, पीर सैयद इब्रार शाह, जनरल सेक्रेटरी पाक सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन समेत इलाके भर से सियासी, समाजी, सहाफ़ती हजरात, मजहबी शख्सियात, उलमा इकराम, पीरान इकराम, दोस्त अहबाब, अजीज रिश्तेदारों ने भरपूर शिरकत की, जिसमें सीनियर सहाफ़ी हाफिज मोहम्मद जावेद कलिया ने अपनी शादी की तकरीब में आने वाले तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। तकरीब के आखिर में पुरतकल्लुफ़ खानों से मेहमानों की तवाज़ा की गई। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर DPO सैयद मोहम्मद अब्बास के अहकामात, थाना सिविल लाइंस पुलिस की कामयाब कार्रवाई, डकैती करने वाले मुलजमान गिरफ्तार, कब्जा से 2 लाख रुपए से ज़ायद की नकद रकम बरामद। बहावलपुर DPO बहावलपुर सैयद मोहम्मद अब्बास की सरबराही में जराइम पेशा नासिर के खिलाफ जारी मुहिम में बड़ी कामयाबियां मिलने का सिलसिला जारी। बहावलपुर थाना सिविल लाइंस पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए स्पेशल टीम तश्कील देकर मुलजमान अरशद और मुलाजिम हुसैन को हिरासत में ले लिया। गिरफ्तार मुलजमान बहावलपुर में मुख्तलिफ इलाकों का रिहायशी है, जिनसे मुतअद्दिद मुकदमात ट्रेस हुए हैं। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जा से 2 लाख रुपए से ज़ायद की नकद रकम बरामद। पुलिस ने मुकदमात में रिकवर शुदा रकम असल मालकान के हवाले की। शहरियों का लूटा हुआ माल जराइम पेशा अफराद रिकवर कराया जा रहा है ताकि शहरियों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मुहैया किया जा सके। ऐसे मुजरिमों को इनके मुंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा ताकि दोबारा ऐसे जराइम करने की जरूरत ना करें। DPO सैयद मोहम्मद अब्बास ने बेहतरीन कारकर्दगी पर थाना सिविल लाइंस पुलिस को शाबाश दी। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जप्पा ने हेड इस्लाम हासिलपुर का दौरा किया। उन्होंने मुमकिन सैलाब की सूरत हाल का जायजा लिया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर हासिलपुर अहमद सलीम चिश्ती, एक्सीएन इनहार इरफान भट्टी, डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1112 बाकर हुसैन और दीगर मुतल्लिका अफसरान और स्टाफ मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने हेड इस्लाम के हफाजती बंद और फ्लड एरिया का मौका पर जाकर मुआयना किया। उन्होंने फ्लड एरिया में रहायश पजीर अफराद को महफूज इलाका में मुतकिल करने की हिदायत की। डिप्टी कमिश्नर ने कहा है कि फ्लड एरिया में रिलीफ कैंप्स कायम किए जाएं और इन इलाका जात में मेडिकल कैंप, लाइव स्टॉक कैंप कायम किए जाएं। उन्होंने हिदायत की कि मुमकिन सैलाब से महफूज रहने के लिए तमाम इक़दामात बरोए कार लाए जाएं। इस मौके पर एक्सीएन इनहार ने मुमकिन सैलाब और इंतजामात बारे ब्रीफिंग दी। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जप्पा के ज़ेर सदारत इनके दफ्तर के कमेटी रूम में डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी बोर्ड और डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट अथॉरिटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें मुमकिन सैलाब की सूरत हाल, मानसून सीजन और मुहर्रम उल हराम के हवाले से डिसास्टर मैनेजमेंट प्लान, स्पेशल सिक्योरिटी एंड सेफ्टी के इंतजाम का जायजा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर ने हिदायत की कि तमाम इदारे बाहमी राब्ता के साथ किसी भी नागहानी सूरत हाल से नबरदाज़मा होने के लिए तमाम इंतजाम बर वक्त मुकम्मल कर लिए जाएं। उन्होंने मज़ीद कहा कि फ्लड रिलीफ कैंपस और मेडिकल कैंप्स के क़याम के साथ साथ लाइव स्टॉक और महकमा ज़राअत की जानिब से तमाम तैयारियां बर वक्त मुकम्मल कर ली जाएं। डिप्टी कमिश्नर ने मुहर्रम उल हराम जुलूस, रूट्स और मजालिस मुकामात पर सिक्योरिटी और दीगर इंतजाम का जायजा लेते हुए हिदायत की कि जुलूस, रूट्स और मजालिस मुकामात की सफाई सुथराई और दीगर अमूर को बर वक्त मुकम्मल किया जाए। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद सरवर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस फारूक कमर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल नईम सादिक चीमा, असिस्टेंट कमिश्नर डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर बाकर हुसैन, चीफ ऑफिसर जिला कौंसल नसरुल्लाह मलिक, एक्सीएन इनहार और दीगर मुतल्लिका महकमों के अफसरान
افسران موجود تھے۔ سیکریٹری ڈسٹرکٹ ایمرجنسی بورڈ اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ اتھارٹی پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 باقر حسین نے پری فلڈ مونسون 2023 اور محرم الحرام کے حوالے سے کیے گئے انتظامات بارے بتایا کہ کسی بھی ممکنہ حادثات سے نبردست ماہ ہونے کے لیے ڈیزاسٹر ایمرجنسی پلان تشکیل دے دیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ فلڈ مونسون سیزن 2023 اور محرم الحرام کے موقع پر ریسکیو 1122 کی ضلع بھر کی 31 ایمبولینسز، 7 فائر وہیکلز، 3 ریسکیو وہیکلز اور 50 موٹر بائک ایمبولینسز اور 513 ریسکیوز اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ 7 شریف سے رپورٹ کریں نظام الدین گھمبیر۔ بھان سعید آباد کے نواحی گاؤں شریف کا بھان کے پہور برادری کے 2 فرقین میں 2 سال سے جھگڑا چل رہا تھا، جس کا مقدمہ 7 کی عدالت میں چل رہا تھا۔ غلام حسین پہور اور محمد عرس پہور 7 شریف کے نواحی گاؤں بختیار پور کے انڈس ہائی وے پر 2 موٹر سائیکلوں پر سوار غلام مصطفیٰ پہور، علی رضا پہور، محمد حسین پہور اور محمد حسین پہور پر 6 موٹر سائیکلوں پر سوار نامعلوم مسلح افراد نے حملہ کر دیا، جس میں 3 افراد کو گولیوں، کلہاڑیوں اور لوہے کے سلاخوں سے زخمی کر دیا گیا۔ غلام حسین پہور، محمد عرس پہور اور غلام مصطفیٰ پہور 3 افراد شدید زخمی راہگیروں اور گاؤں والوں نے سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ اسپتال 7 شریف میں منتقل کیا گیا، جہاں سے ایک زخمی غلام حسین پہور کو تشویشناک حالت میں حیدرآباد ریفر کر دیا گیا۔ اس موقع پر زخمیوں کے ورثا عبدالکریم پہور نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ حملہ آوروں کی شناخت یاسین پہور، خادم پہور، منور پہور، لطیف پہور، شاہنواز پہور، ریاض پہور اور دیگر نامعلوم افراد کے نام سے ہوئی ہے، جو واپسی پر آ رہے تھے۔ عدالت میں حاضری تھی، وہ آئے تھے، کچھ چھپے ہوئے تھے اور کچھ نامعلوم لوگ تھے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ بچوں کے جھگڑے کی وجہ سے ہمارا یہ معمولی معاملہ 2 سال سے چل رہا تھا۔ بختیار پور کے قریب وہ موٹر سائیکل پر کھڑے تھے جنہوں نے پہلے ہم پر حملہ کیا اور گولیوں اور لوہے کے ڈنڈے مار کر ہمیں زخمی کر دیا اور فرار ہو گئے۔ بعد ازاں دیہاتیوں اور راہگیروں نے ہمیں سیوان کے سید عبدالشاہ انسٹیٹیوٹ اسپتال میں داخل کرایا۔ صبح سویل آیا تھی حاضر، نالو عبدالکریم، ذات پور ویٹھل گوٹ شریف جا بھانن جے برساں اساں صبح جو سویل حاضری تے آسی تے حاضری اساں کے تقریباً 11 بجے فارغ تھیا سی۔ اساں 11 بجے فارغ تھیا سی، بابے آرا ماں یہ گھر جی موٹر سائیکل تے 6 جڑا اساں اچوں پیا بختیار پور گوٹھ سبیل وٹ اساں پہتاسیں تے اساں جو پویوں حملو تھیو اوچتو گولن جا واسکارا، تیمیں مجھو والد صاحب اور مجھے بھا کے دھک لگے، محمد عرس پنور انہیں کے دھک لگی آ، وہ زخمی تھی آ، تو دھک ہن والا یاسین پنور، غلام حسین اور غلام مصطفیٰ زخمی نے گھنے غلام حسین کے پسٹول جا دھکن، بابے کے مغز میں ڈنڈا اور کواڑیوں انہیں جا دھکن، یاسین پنور، ریاض خادم ملوجو یاسین پنور گوٹھ شریف جا بھاڻ ऐं خادم ملوجے گوٹھ جو اहिड़ी का ॻाल्हि न आहे، ख़ैर आहे، इहो थींदो रहंदो आहे، भला हमिलो थी वियो धकी आहे। इनशाला असां इन ॻाल्हि खे ॾिसी रहंदासीं। केस असांजो हलंदड़ो हो, असां हिनमहिल ताणी असांखे पुलिस कुझु बि न ॾिनो आहे तहफ़ुज़, न उन्हनि खे गिरफ़्तार कयो अथसि, अञा आसिरे में रखियो वेठी आहे, हलूं था असां अपील था कयूं DSP न कुझु बि न कयो अथसि। अञा बि चए पई तरसो मां चवां जवाबदार भॼी वेंदा, घर ख़ाली करे वेंदा, पोइ घर असांजे कहिड़े जा कम जा। असां उन्हनि खे हिनमहिल त मिठूं बि था कयूं त हलो मूंसां गॾिजी उन्हनि ते छापो हणूं। असां कंप्लेन कई आहे, हिनमहिल मुंशी चए थो अञा सब्र कर, हाणे हमरा मुंहिंजा हिते आहिनि, मां चवां था हलो त उन्हनि ते रेड कयो। अपील मां DSP खे साईं मुराद अली शाह कयां थो त असां सां इंसाफ़ कयो वञे। खबर शामिल करते हैं जंग से। ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अशरफ सियालवी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम न्याजी का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल का अचानक विजिट, इमरजेंसी में मरीजों के लिए सहूलियात अद्वियात की दस्तयाबी का जायजा लिया, मरीजों और लवाहिकीन से इंतजामात और अद्वियात की फ्राहमी बारे दरियाफ्त किया, इमरजेंसी हॉल में फौरी AC लगवाने के अहकामात, इमरजेंसी में मरीजों को तमाम तर अद्वियात की फ्राहमी बारे अहकामात, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल को इंतजामात को चेक करने की हिदायत।
खबर शामिल करेंगे लिया से। ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर हारिस समेत का निजी एलपीजी सेंटरों पर छापा। डिप्टी कमिश्नर खालिद परवेज की हिदायत पर गैर कानूनी एलपीजी सिलेंडर पर चलने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। गाड़ियों को एलपीजी रीफिलिंग करवाते हुए 30,000 रुपये जुर्माना कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर हारिस समेत का कहना है कि गैर मयारी और गैर कानूनी एलपीजी सिलेंडर पर चलने वाली गाड़ियों को रूट पर नहीं चलने दिया जाएगा। एलपीजी सिलेंडर पर चलने वाली गाड़ियां हादसात का सबब बन रही हैं। कीमती इंसानी जानों पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। ट्रांसपोर्टर हजरात रजाकाराना तौर पर एलपीजी सिलेंडर उतार लें। एलपीजी सिलेंडर पर चलने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाइयां बिला तातुल जारी रहेंगी। ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक लिया पुलिस अफसरान की प्रमोशन का सिलसिला जारी और सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की याब होने वाले पुलिस अफसरान को डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर लिया सदुर्रहमान ने डीएसपी लीगल चौधरी तारिक के हमरा ओहदे के बैच लगाए और इनको मुबारकबाद दी। डीपीओ लिया सदुर्रहमान ने तरक्की पाने वाले पुलिस अफसरान से मुखातिब होते हुए कहा कि महकमा पुलिस में सर्विस करना खासा मुश्किल काम है। आए रोज नित नए चैलेंजेस से नबर्द आजमा होना पड़ता है। दिन रात ड्यूटी के साथ साथ बाज़ औक़ात असाब शिकन हालात का भी सामना करना पड़ता है। ऐसे हालात में तरक्की के लिए मेहनत करना बहुत मुश्किल होता है। आपकी तरक्की आपकी कारकर्दगी का एतराफ़ और मेहनत का समर है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग फील्ड में जाकर मेरिट पर इंसाफ की फ्राहमी के लिए मुस्बत किरदार अदा करेंगे और महकमा पुलिस की नेक नामी में इजाफे का बायस बनेंगे। लिया पुलिस के 2 अफसरान बशीर अहमद और गुलाम हुसैन सब इंस्पेक्टर, जबकि शाहिद इमरान, कैसर चीमा, शाहिद तनवीर, मोहम्मद हाशिम और लेडी पुलिस ऑफिसर कौसर ASI के ओहदे पर तरक्की याब हुए। असिस्टेंट कमिश्नर मरीद के डॉक्टर ज़ैनब ताहिर से अंजुमन शहरियान के वफ्द की मुहर्रम अल हराम में अमन अमान के हवाले से मुलाकात। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद नसीर मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन शहरियान ने मुहर्रम अल हराम के सिलसिला में मुलाकात की। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर ज़ैनब ताहिर ने कहा है कि मुहर्रम अल हराम का एहतराम तमाम लोगों पर लाजिम है और इसके एहतराम के सिलसिला में और अमन अमान के लिए तमाम महकमा जात को हाई अलर्ट कर दिया गया है। वो सफाई, लाइट और दीगर मामलात को देखें। अंजुमन शहरियान के इसरार पर उन्होंने कहा है कि महकमा पुलिस वापटा इस सिलसिला में आपसे ताउन करेंगे, जिसकी निगरानी मैं खुद करूंगी। अंजुमन शहरियान ने यकीन दिलाया कि हम अमन अमान के लिए इंतजामिया से मुकम्मल ताउन करेंगे ताकि मुहर्रम अल हराम में कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। हमारा मिशन है कि हम दिन रात अमन अमान के लिए काम करते रहेंगे। मीटिंग में अंजुमन शहरियान के चीफ ऑर्गेनाइजर हाफिज राना ऑन बारी, सरपरस्त आला सेठ सईद अहमद फारूकी, चेयरमैन सुप्रीम कौंसिल सरदार नईम रजा मान, सैयद काजिम हुसैन बुखारी, हाफिज तलहा ताहिर कासमी, मोहम्मद अजीज भट्टी, मलिक मोहम्मद जुल्फकार, जहीर अरशद मुगल, कारी आबिद हुसैन साकी, फजल अब्बास हैदर शरीक थे। असिस्टेंट कमिश्नर मरीद के ज़ैनब ताहिर का कहना था कि CO बल्दिया को हदायत कर दी जाएगी कि खासकर 10 अयाम मुहर्रम अल हराम में जहाँ जहाँ से जुलूस निकले वहाँ सफाई सुथराई का काम बेहतरीन निज़ाम होना चाहिए। कोताही की सूरत में किसी भी एहलकार के खिलाफ नोटिस लेंगे। पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस की जानिब से हेलमेट पंजाब हाईवे के इस्तेमाल के बारे में आगाही पैगाम जारी कर दिया गया। इंचार्ज पेट्रोलिंग पुलिस चौकी भागोड्याल आशिक अली की जानिब से तमाम शहरियों को मतला किया जाता है कि हुकूमत पंजाब ने तमाम शहरात पर मोटरसाइकिल सवारों के लिए हेलमेट का इस्तेमाल लाजमी करार दिया है और कम उम्र बच्चों के मोटरसाइकिल और गाड़ी चलाने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी है। आइंदा से कोई भी गैर हेलमेट के मोटरसाइकिल नहीं चलाएगा। हुक्म अज़ा की खिलाफ वर्जी करने वालों को चालान के साथ कानूनी कार्रवाई का सामना भी करना पड़ेगा। कम उम्र बच्चों को ड्राइविंग करने पर जुर्माना, जबकि इनके वालिदैन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लिहाजा फर्ज शनास शहरी और जिम्मेदार वालिदैन होने का सबूत दें, हेलमेट की पाबंदी करें और अपने कम उम्र बच्चों को मोटरसाइकिल और गाड़ी चलाने से रोकें। खबरों का रुख करते हैं डेरा गाजी खान की तरफ। फयाज खोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ, बताइएगा डेरा गाजी खान डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ट्रैफिक पंजाब लाहौर के विजन के एन मुताबिक RPO साहिब डेरा गाजी खान, DPO डेरा गाजी खान के हिदायत पर DSP ट्रैफिक मोहम्मद इम्तियाज अहमद खान चंगवानी हेलमेट के इस्तेमाल को यकीनी बनाने के लिए सिटी ट्रैफिक पुलिस डेरा गाजी खान मुतरिक हो चुकी है। हेलमेट इस्तेमाल न करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी हैं। मजीद DSP ट्रैफिक मोहम्मद इम्तियाज अहमद खान चंगवानी से जानते हैं। IT से पंजाब आप उसी दायरे पर DP खान जिला भी 5 जिलों पूरे पंजाब की
हेलमेट की पाबंदी को लाजमी करार दिया गया है और इसी के लिए जनाब इसी साहब ने भी हुक्म जारी कर दिया है कि उस वक्त तक उसको आज को पेट्रोल नहीं दिया जाएगा जब तक वो हेलमेट पहन कर नहीं आएगा, वरना उसका पंप को सील कर दिया जाएगा। तो इसी पर अमल दरामद करते हुए मैं हर पंप पर जाकर उनको हिदायत भी दे रहा हूँ और वो भी अपने हर पंप पर जा रही है और हर चौक पर हर मेरा मुलाजिम हर मेरा अफसर लोगों को तंबीह कर रहे हैं कि हेलमेट का इस्तेमाल करें ताकि आपकी ज़िंदगी महफूज हो सके और आप जिए अपने बच्चों के लिए और एक अच्छे पाकिस्तानी बन सकें। शामिल करते हैं नारोवाल से ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से लोगों को रेस्क्यू करने का अमल मुकम्मल कर लिया गया। अब तक टोटल 327 लोगों को पानी से निकालकर महफूज मकामात पर पहुंचाया गया। लोग काम करने की गर्ज खेतों वगैरह में गए हुए थे कि पानी आने की वजह से इधर फंस गए। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नईम अख्तर ने बताया कि गाँव धारेवाल से 38, कोट नैना के पास रेंजर के 13 जवानों को, गांव चक जंदर में 60, चंदियावाली में 4, गांव झनमान सिंह और पीर कंडियाला से 186, करतारपुर साहिब के पास 26 लोगों को बर वक्त रेस्क्यू किया गया। अब तक 2 दिनों में टोटल 327 लोगों को पानी से निकालकर महफूज मकामात पर पहुंचाया गया। इनमें 216 मर्द, 111 खवातीन और बच्चे शामिल हैं। सैलाब की सूरत हाल की इमाम को बर वक्त रिलीफ फराहम किया गया। जिला भर में 9 फ्लड इमरजेंसी रिस्पांस टीमें बमा फ्लड इक्विपमेंट से तश्कील दी गई थी। रेस्क्यू जवानों ने हर जगह पर बर वक्त रिस्पांस किया। दिन रात अंत तक मेहनत करके अपने लोगों को बर वक्त मदद फ्राहम की। लोगों ने रेस्क्यू जवानों के काम को बहुत ज़्यादा सराहा। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर ने बताया कि इस वक्त दरिया रावी और नाला आउट में पानी की सूरत हाल नॉर्मल चल रही है। उन्होंने मीडिया की तरफ से दरिया और नाला के किनारे पर रहने वाले लोगों से अपील की है कि फ्लड वार्निंग जारी होने के बाद किसी भी सूरत में दरिया और नाला वगैरह के दूसरे किनारे पर मत जाएं ताकि किसी भी इमरजेंसी सूरत हाल से बचा जा सके। रेस्क्यू टीमें हर वक्त अपने लोगों की खिदमत के लिए हाजिर हैं। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से डीपीओ नारोवाल राना ताहिर रहमान खान की सरबराही में नारोवाल पुलिस का समाज दुश्मन नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। तफसीलात के मुताबिक डीएसपी हेडक्वार्टर की निगरानी में एसएचओ थाना सदर नारोवाल ने नाजायज असला होल्डर्स और मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन में 4 मुलजमान को गिरफ्तार करके मुलजमान के कब्जा से 1760 ग्राम चर्स, राइफल 244 बोर बरामद कर ली। एसएचओ थाना सिटी नारोवाल की बेहतरीन कार्रवाई। मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जा से 1360 ग्राम चर्स बरामद कर ली। तमाम मुलजमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके पाबंदी सलासल कर दिया। डीपीओ नारोवाल राना ताहिर रहमान खान ने कहा है कि जिला नारोवाल से समाज दुश्मन नासिर का खात्मा करना मेरा मिशन है और इसमें नारोवाल पुलिस के अफसरान और मुलाजमीन हमातन गोशा हैं। खबर शामिल करते हैं पेशावर से केपीके के ब्यूरो चीफ शाहिद जमार सजई के मुताबिक प्रॉपर्टी डीलर को दरपेश मसाइल और टैक्सों के हवाले पेशावर प्रॉपर्टी डीलर सदर हाजी सिराजुल हक यूसुफ जई इस वक्त ऑन न्यूज़ से गुफ्तगू कर रहे हैं। सिराजुल हक यूसुफ जई सदर पेशावर प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन पेशावर और सरपरस्त आला फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स खैबर पख्तूनख्वा। बड़ी अच्छी बात की, मुझे बहुत अफसोस हो रहा है। पिछले साल हुकूमत ने फाइलर को 1% से 2% और नॉन फाइलर को 2% से 7% और गेन टैक्स जिसकी मियाद 4 साल 5 साल होती है, जो चीज़ आप फ़रोख्त करते हैं, जो ख़रीद लेते हैं उस पर 5 साल बाद आप फ़रोख्त करते हैं तो उस पर गेन कहते हैं, गेन टैक्स, तो उस पर आप गेन देते हैं। तो उस गेन की पीरियड ख़त्म करना और 1% से 2% और 2% से 4%, ये इंतहाई जुल्म था। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान भर में अगर आप 200 साल पुराना आबा व अजदाद की जायदाद बेचते हैं तो उस पर भी आपने 2% फ़रोख्त खुनिंदा को और 4% देना। ये नाइंसाफ़ी थी, उसके ख़िलाफ़ हमने आवाज़ उठाई, उनके ख़िलाफ़ हमने जुलूस से निकाली, प्रेस कॉन्फ्रेंस किए। इस बार हमारे साथ FBR की मुलाकातें हुई तमाम पाकिस्तान के सतह पे, और हमारी मरकज़ी जो फेडरेशन ऑपरेटर पाकिस्तान है उसकी मीटिंग हुई। हमारे साथ पेशावर में मीटिंग हुई और यहाँ से सिफारिशात गए 2% और 4%। फिर हमारे साथ मीटिंग हुई, उसमें जो डिप्टी कमिश्नर थे तो उसने बताया कि हम 1% और 3% बेच रहे हैं। लेकिन सद अफसोस उनकी न ज़बान न उनकी कोई बात, कुछ भी नहीं। और हुकूमत ने
IMF کے کہنے پہ 7% سے ابھی 10.5%, 2% سے 3% اور 4% گین ٹیکس سے 6.5%. انتہائی ظلم کیا. ان کی پہلے جو ٹیکس لگائے تھے 7% اور 3%, 4%, 2%, تو اس کی وجہ سے ایک سال تحصیلدار, پٹواری, سب رجسٹرار اور اتھارٹیز PDA, MDA, KDA, CDA سارے خالی پڑے ہوئے تھے, اس لیے کہ ایسے کوئی لوگ آگے نہیں آ رہے تھے. تو اس کی وجہ سے کاروبار بالکل تباہ. بہت جگہ ہمارے بھائی نے خودکشی کر لی, بہت جگہ لوگوں نے دفتریں بند کی. آپ یقین کر لیں کہ ابھی بھی لوگوں کے پیچھے 7 ماہ, 8 ماہ, 1 سال کا کرایہ باقی. ایک دفعہ پچھلے سال ان کو اچھا اندازہ ہوا کہ ڈالر 200 سے 300, 320 ٹچ کر رہا تھا, 350 پہ پونڈ پہنچ گیا تھا, 75 پہ ریال پہنچ گیا. یہ صرف اور سونا کہاں پہنچ گیا؟ یہ صرف اور صرف حکومت کی غلطی کی وجہ سے. پیسے سارے ادھر گئے, ان کے پاس ہے نہیں. اب بھی تو جو کام کیا ہے تو اس کے ساتھ تو اس نے ہمارا تو ستیہ ناش کیا. سارے کاروبار بند. یہ جو جہاں سے 1 جولائی سے ہیں لوگ ایسے ہی بیٹھے ہیں, ہر ہے کسی تشویش میں ہے, ذہنی پریشان ہے. اور ابھی یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہوگا. اور اس میں اصل مسئلہ یہ ہے کہ آج ٹی وی پہ آ رہا ہے کہ یہ مزید زیادہ کر رہے ہیں. مجھے اس وزیر خزانہ سے اسحاق ڈار کا یا تو دماغی توازن درست نہیں اور یا حکومت دیوالیہ ہے, اس لیے کہ وہ لوگ برداشت نہیں کرتے, ہم اس کو نہیں مانتے تو آج ہم پہ یہ اور لگا ہے. میرا یہ ان کو مشورہ ہے, میرا ان کو اسٹیٹ سے وابستہ 15 لاکھ خاندانوں کے لیے خدارہ 2016 کا جو شرح ہے وہ واپس کریں, تاکہ ہمارے ریئل اسٹیٹ میں, عوام میں اور ہمارے ساتھ منسلک انویسٹر, ہم ایک پلاٹ لیتے ہیں تو اس کے ساتھ 42 کارخانے چلتے ہیں. ہم ایک پلاٹ کمرشل خریدتے ہیں, ہائی رائز بلڈنگ بنتا ہے, تو اس میں لوگوں کو روزگار اور اس کے ساتھ منسلک 42% کارخانے چلتے ہیں. ریئل اسٹیٹ کے ذریعے آج پاکستان کے تمام معاشی اور سالمیت آ رہا ہے. اسی کی وجہ سے حکومت کو آمدن آ رہا ہے, لیکن حکومت اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی مار رہے ہیں. میں ایک بار پھر وزیر اعظم پاکستان اور گورنر صاحب غلام علی صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ یہاں وفاق کے نمائندہ ہیں, ہم سب سے آپ کو زیادہ پتہ ہے چونکہ آپ خود ایک پلانر, ڈیولپر ہیں اور آپ کو پشاور کی سب کچھ معلوم ہے. خدا را آپ ان کو یہ بتا دیں کہ آپ حکومت کی غلط پالیسی کی وجہ سے یہاں لوگ بے روزگاری اور خودکشی کی طرف جا رہے ہیں. خدا را ہم پہ رحم کریں اور ہماری مطالبات مان لیں اور اس کاروبار کو تقویت دیں تاکہ دوبارہ شروع ہو جائے اور لوگوں کے چہروں پہ خوشی کی لہر دوڑ دیں. اس دا بیریہ تپوز دا بیریہ رالا قرآن لا خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے. KPK کے بیورو چیف شاہد زمان سزئی کے مطابق پشاور پراپرٹی ڈیلر صدر سراج الحق یوسف زئی بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں. ہاں جی بالکل, ہم موجود ہیں پشاور پراپرٹی ڈیلر ایسوسیشن اور سابق ناظم سراج الحق یوسف زئی کے ساتھ. اس سے پوچھیں گے کہ بحریہ ٹاؤن آئی نہیں آئی. بالکل آپ نے اچھا سوال کیا. دراصل 3-4 دن سے مارکیٹ میں یہ بات ہم بھی سن رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے کہ بحریہ پشاور کمنگ سون. مجھے بہت افسوس اس بات کی ہے کہ جس سوسائٹی کے پاس زمین اور NOC ہو تو وہ قانونی ہوتی ہے. ہم مشورہ لوگوں کے دیتے ہیں کہ بالکل, ہم جب ان کے کاغذات دیتے ہیں ہم ان کے لیے پروموشن کے لیے اسپیچ بھی کرتے ہیں, ان کے پروگرام میں بھی جاتے ہیں اور اس کے ہمارے اپنے لوازمات ہیں وہ پوری ہو جائیں. تو بحریہ پشاور 2019 میں آواز تھی, نہ آئی.
پھر 2020 میں صوبائی حکومت نے انہوں نے امینڈمنٹ کی 2013 ایکٹ میں نے عدالت سے رجوع کیا تو ہمیں اسٹے ملے حکم احتمائی 1.5 سال چلا عدالت میں. پھر میں نے ریویو کیا کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں اپیل بھی کی ہے. آج کل جو بات چل رہی ہے تو نہ یہ زمین بتاتے ہیں اور نہ ان کے پاس NOC ہے. اگر بیریا لانچ کرتے ہیں NOC ان کے پاس ہو زمین ہو تو یہ زمین بھی بتا دے اور NOC اخبار میں دے دیں, ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. ہم کسی پروجیکٹ کے خلاف نہیں. جن کے پاس NOC اور زمین ہو تو یہ ہمارے لیے اچھی بات ہوگی. لیکن جو طریقہ کار ہے, کل بیریا کی لانچنگ اور ڈیلر انویسٹروں کو پشاور بیریا کی اسلام آباد میں دیا تو یہ خود یہ ثابت کر رہی ہے کہ ان کے پاس نہ زمین ہے اور نہ NOC ہے. ابھی انہوں نے کہا کہ 13 تاریخ کو پشاور آفس میں ہم انویسٹروں کو ویڈیو لنک پہ بریفنگ دیں گے. تو کس چیز کی بریفنگ دے رہے ہیں؟ اخبار میں دے دیں, NOC بتا دیں, لوکیشن بتا دیں. جب تک لوکیشن نہیں بتاتے, جب تک NOC نہیں بتاتے تو یہ اللیگل ہے. ہمارے پراپرٹی کے اصول کے مطابق یہ اللیگل ہے. لیگل وہ ہوتا ہے جو NOC اور زمین بتا دیں. اگر ان کے پاس زمین اور NOC ہے, میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ بتا دیں, ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. اگر یہ جو کام کر رہا ہے یہ جوا ہے, یہ پہلے بھی جوا کرتے تھے, اب بھی جوا کرتے ہیں اور جوا بازی کے ہم خلاف ہیں. میں ابھی خود جاؤں گا عدالت سے رجوع کروں گا کہ زمین انہوں نے بتائی تو NOC کیوں نہیں بتاتے. NOC جس کے پاس نہ ہو وہ پروجیکٹ حکومت کے کھاتے میں, PDA کے کھاتے میں, TMA کے کھاتے میں, اور ہمارے اصول کے مطابق وہ اللیگل ہوتا ہے. اور اللیگل کا سوسائٹیوں میں عوام کو خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے پیسے بھی نہ ڈوبے, جوا بھی نہ کھیلے. جوا اسلام میں حرام ہے. تو آپ سب اس چیزوں پر دھیان رکھیں کہ جس کے پاس NOC ہوگا وہ جائز, اس میں کاروبار جائز ہے. جس کے پاس NOC نہیں ہے تو انہیں اس سے دیکھو 2 سال پہلے 4 سدہ میں جتنے پلاٹنگ لوگوں نے کی تھی ان کے پاس NOC نہیں تھا, ان کے خلاف FIR کاٹے گئے. جنہوں نے پلاٹ لیے ان کے خلاف بھی کاٹے, اس میں خواتین کے خلاف بھی کاٹے. اس میں 2001 اور 2001 میں جنہوں نے پلاٹ کی وہ 2002 اور 2003 میں فوت ہوئے, ان کے خلاف بھی FIR ہے. تو اسی طرح اگر آپ کے پاس زمین ہے, زمین کوئی معنی نہیں رکھتا. زمین پر NOC TMA دے گا, اس لیے کہ ابھی یہ جو جگہ بتا رہے ہیں یہ TMA کے دائرہ کار میں ہے. یہ نہ لوکیشن بتا رہے ہیں نہ یہ NOC بتا رہے ہیں. تو یہ خود اپنے آپ کو مشکوک کرتے ہیں. مشکوک چیزوں میں ہم کسی کو بھی ہے, میں پختونخوا کے تمام عوام سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جب تک NOC اور لوکیشن نہ دیکھیں تو بخدا رہا اس میں کسی قسم میں انویسٹمنٹ نہ کریں. سمندری تھانہ سٹی پولیس کی 139 کافے کے قریب بڑی کارروائی. ملزمہ شازیہ سے 1460 گرام چرس برآمد. مقدمہ درج. پولیس ASI عامر عرفان نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے ملزمہ کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا. ملزمہ کے خلاف مزید کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. پیر محل اسسٹنٹ کمشنر ندیم بلوچ کی صدارت میں تحصیل امن کمیٹی کا اجلاس AC آفس میں ہوا, جس میں محرم الحرام کی آمد پر اس کے انتظامی امور کا جائزہ لیا گیا. اس اجلاس میں DSP ملک محمد ظفر اقبال, سابق چیئرمین چودھری خالد سردار, مولانا حافظ عتیق الرحمان صدر پریس کلب اور ممبر امن کمیٹی چودھری محمد سرور انجم, طالب حسین جعفری ایڈوکیٹ, عابد حسین جعفری, ابو تراب صدر انجمن تاجران, چودھری محمد طارق کوٹلی والے, چودھری پرویز, چودھری محمد طارق, انجینئر محمد رضوان, SDO وابٹا مہر ذوالفقار کاٹھیا, تحصیل MS ڈاکٹر ہارون مجید, انجینئر حبیب اللہ, چیف آفیسر محکمہ مال سوئی گیس میونسپل کمیٹی محکمہ ہیلتھ سمیت دیگر افسران بالا نے شرکت کی. اجلاس میں 1 محرم سے قبل تمام انتظامات مکمل کرنے پر اتفاق کیا گیا. امام بارگاہ مجالس جلوس کی روٹس کا جائزہ بھی لیا گیا. 1 سے 10 محرم الحرام تک فل سیکیورٹی پلان تیار کیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر DSP نے ممبران امن کمیٹی کے ہمراہ امام بارگاہ سے مکمل روٹس کا دورہ کیا. سیف سٹی کیمرے چیک کیے ہیں.
بھاونگر سے خبر شامل کرتے ہیں. ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون کی زیر صدارت ممکنہ سیلاب کے انتظامات کے حوالے سے اہم اجلاس ڈی سی آفس کے کمیٹی روم میں منعقد ہوا. اجلاس میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید علی رضا شاہ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد یوسف چینا، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ظہور حسین، اسسٹنٹ کمشنر بھاونگر آمنہ احسان، اسسٹنٹ کمشنر منٹن آباد احمد جاوید چیمہ، اسسٹنٹ کمشنر چشتیہ محمد عامر کی شرکت. اجلاس میں محکمہ ایریگیشن، میپکو، سی ای او ہیلتھ، سی ای او ایجوکیشن، ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ، چیف آفیسر ضلع کونسل، تمام میونسپل کمیٹیوں کے چیف آفیسرز، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسرز بھی موجود تھے. اجلاس میں سول ڈیفنس آفیسر، سوشل ویلفیئر آفیسر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر ڈویژن، فارسٹ آفیسر، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت، ڈپٹی ڈائریکٹر زرعی انجینئرنگ، ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف اسٹاک، اسسٹنٹ مینیجر سوئی گیس، ایکسین ڈیولپمنٹ، ایکسین ہاکڑا، ایکسین صادقیہ، ایکسین فوٹوا، ایکسین ہائی ویز اور ایکسین پبلک ہیلتھ نے شرکت کی. ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون نے اجلاس میں ہدایات کی کہ سیم نالوں کی صفائی اور محکمہ انہار دریائے ستلج سے پیدا ہونے والی ممکنہ سیلابی صورتحال سے نبردآزمہ ہونے کے لیے بندوں اور حفاظتی پشتوں کی انسپیکشن مضبوطی کا عمل مسلسل جاری رکھے. ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون نے تمام متعلقہ محکموں کے سربراہان کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ ضلع بھر میں کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ادارے باہمی رابطہ استوار رکھتے ہوئے لوگوں کو فوری مدد پہنچانے کے لیے ہائی الرٹ رہیں گے تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے بروقت نپٹا جا سکے. ٹوچک سے مہر خادم بشیر نمائندہ 19 کی رپورٹ کے مطابق ملک محمد عباس عوان نائب صدر مرکزی انجمن تاجران کے چھوٹے بھائی ملک محمد الیاس عوان صدر سکریپ ایسوسی ایشن نالا خرد کو فریضہ حج کی ادائیگی پر چیئرمین تحصیل پریس کلب اعجاز طاہر قادری، وائس چیئرمین حاجی محمد اسلم سجاد، صدر ظہور احمد شاہین کی مبارکباد. ٹھری میروا سے خبر شامل کرتے ہیں. عبد المنان دستی کی رپورٹ کے مطابق ٹھری میروا رورل ہیلتھ سینٹر میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف ہسپتال عملے کا روڈ بلاک کر کے احتجاج کرتے ہوئے ڈاکٹر ماجد علی اکبر، عطا حسین لغاری، عبد الوحید جوگی، محمد اشرف جوگی اور دیگر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ تقریباً 2 ماہ گزر چکے ہیں. سیپکو ملازمین کی بلا جواز ہسپتال کی لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں جبکہ گرمی کی وجہ سے مریض بڑی تکلیف کو منہ دینے پر مجبور رہتے ہیں. یہ ہسپتال مہران ہائی وے کے قریب ہے. ایمرجنسی کے حوالے سے ہم پریشان ہو جاتے ہیں کیونکہ بجلی کا بڑا مسئلہ ہے. 24 گھنٹے میں سے صرف 2 گھنٹے بجلی مہیا کرتے ہیں، باقی سارا دن بجلی غائب ہے. بجلی نہ ہونے کی صورت میں ہسپتال میں ویکسین اور دیگر ادویات خراب ہو جاتی ہیں. ہم نے سیپکو ایس ٹی او کو بار بار کہا کہ ہمارے ہسپتال کی بجلی بحال کریں مگر سیپکو عملہ غیر ذمہ داری اور نااہلی دکھاتے رہتے ہیں. ہم اعلیٰ حکام سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ نااہل سیپکو عملے کو فوری طور پر ہٹایا جائے اور ہسپتال کو 24 گھنٹے بجلی مہیا کی جائے تاکہ ایمرجنسی بحال ہو. خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے. ہماری بیورو چیف رمشا طارق کی اس رپورٹ میں تھانہ ٹھیکری والا میں 5 بچوں کے پراسرار طور پر لاپتہ ہونے کا ڈراپ سین. محمد طلحہ باعمر 15، زبیر باعمر 13 سال، عمیر 11 سال، ارحم باعمر 10، زہیب باعمر 8 سال ہے. بچے مدرسہ نہ جانے پر باضد تھے جس کی وجہ سے راستے میں 5 بچوں نے پلان کیا اور مدرسہ نہ پہنچے. والدین کی کافی تلاش کرنے پر بچے نہ ملے. والدین نے تھانہ ٹھیکری والا میں اغوا ہونے کی درخواست درج کروا دی. پولیس نے فوری ایکشن لیتے جدید ٹیکنیکل ذرائع بروئے کار لاتے ہوئے قلیل وقت میں بچوں کو جھنگ روڈ کے ایریا رحمان سٹی نزد ایئرپورٹ سے تلاش کر لیا گیا اور بحفاظت والدین کے حوالے کر دیا. والدین نے پولیس کا شکریہ ادا کیا. بھکر سے ہمارے بیورو چیف سید آفتاب حسین بنی کی رپورٹ کے مطابق خواتین کو باہنر بنانا اور گھر بیٹھے روزگار کی بہترین مواقع میسر کرنا نہایت خوش آئند اور وقت کی اہم ضرورت ہے. یہ بات ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد عوان نے ڈی پی ایس اولڈ کیمپس میں فری لانسنگ کورس مکمل کرنے والی خواتین اور طلبات میں تعریفی سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہی. اس موقع پر ڈی او سیکنڈری چودھری عبد الرحمان، اسکول پرنسپل حمیرہ دلاور بھی موجود تھی. ڈپٹی کمشنر نے کہا ہے کہ ترقی یافتہ ممالک کی معاشی ترقی میں خواتین کلیدی کردار ادا کر رہی ہیں. فری لانسنگ کے ذریعے گھریلو خواتین اور طلبات گھر بیٹھے آن لائن باعزت روزگار کے ذریعے مستفید ہو سکتی ہیں. ڈپٹی کمشنر نے فری لانسنگ کورس مکمل کرنے والی خواتین کو مبارکباد پیش کی اور آن لائن روزگار سے مواقع سے استفادہ کرنے کی خصوصی تلقین کی. تقریب کے اختتام پر ڈپٹی کمشنر نے کورس مکمل کرنے والی خواتین طلبات میں تعریفی سرٹیفکیٹ تقسیم کیے. رپورٹ سید آفتاب حسین بنی، بیورو چیف آن نیوز. یورپ کے ملک مالٹا میں T20 2023 مدینہ ولیتا کپ کا انعقاد ہوا. اس ٹورنامنٹ کی میزبانی مالٹا نے. T20 کپ میں مالٹا، فرانس، لکسمبرگ، سوئٹزرلینڈ اور رومانیہ نے شرکت کی.
پہلا میچ مالٹا اور فرانس کے درمیان کھیلا گیا جس میں فرانس نے 115 رن سکور کیے جبکہ مالٹا کی ٹیم صرف 106 رن سکور کر سکی۔ دوسرے میچ میں مالٹا نے 125 سکور بنائے اور فرانس کی ٹیم 121 رنز سکور کر سکی۔ اس میچ میں وسیم احمد نے ہیٹ ٹرک کی اور شاندار بالنگ کرتے ہوئے اپنی ٹیم مالٹا کو جتوایا جبکہ وقار فریدی اور عمران امیر نے بھی شاندار کھیل کا مظاہرہ کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپ ڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔